अस्सलाम वालेकुम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। तो मैं हूँ मोहम्मद ईशान, मेरे साथ भाई काशिम मौजूद हैं, शरीफ भाई मौजूद हैं। तो आज अस थोड़े सामने पेश आया एक छोटा नहीं मैसेज घिन के उस मैसेज थोड़े आगे रखना चाह रहे हैं। तो मैसेज इंशाल्लाह थोड़ा दिखाई था कि आगे रमज़ान शरीफ आना पे, तो रमज़ान शरीफ के बारे भाई शरीफ ते भाई काशिम ने एक फाउंडेशन बनाया है। तो उस हवाले से एक पैगाम देना चाहते हैं कि भाई आगे रमज़ान शरीफ आना पे तुसा मिसाल के तौर पर वैसे मैं मोहल्ला खैर वाद चलाने या तुसा केरे त्रागना जेरी जहाज भी तल्लुक रख दो इन्हें फिलहाल फाउंडेशन का क्या मैं स्टार्टिंग तो त्रागे चुकी थी। तो त्रागे जेरे मोहल्ले ली बंदे इस वीडियो को दे दे पैन जेरे भी त्रागे नाम ताल्लुक रखे ने थोड़े हर मोहल्ले कोई ना कोई घराना ऐसा गरीब गुरबा होती जेरे के रमज़ान अपना ना राशन पूरा कर सकते हैं, शहरी के टाइम या इफ्तारी के टाइम बेचारों को मुश्किलात होनी, बेरोजगार कोविड-19 का भी इशू चलता पे। तो उस हवाले नाल भाई ने एक फाउंडेशन के आगाज़ किया है। तो फाउंडेशन का ना किए तुम रखे नाम ही दस छोड़ो अपना इन्ना फाउंडेशन का नाम रखा है खिदमत खलक फाउंडेशन त्राग। तो उसका बकायदा आगाज इंशाल्लाह रमज़ान च करेंदे पैन। तो इन्ना भाइयों अज मैं नाल मौजूद हैं। तो इस किस्म की वीडियो बनाई दे कि भाई तुसा भी त्राग तकरीबन में 5000 आबादी मुश्तमिल है। तो उस जो कोई अगर तुसा डिठा माने तो टोटल 5000 आबादी अगर त्राग का टोटल रकबा है तो उस जो काफ़ी भाई रोज़गार हैं, गवर्नमेंट की नौकरी है, प्राइवेट भी अच्छे फरदे सरदे लोग हैं। अगर उन्हें जो तुसा ना फी घराना 100 रुपये भी ना भाइयों को दियो ना डोनेट करो तो काफ़ी घराने की मदद कर सकते हैं। 100 रुपये बहुत ज़्यादा है। अगर साग तुम 10 रुपये 20 रुपये इतनी फर सको ना तो विशाख साहब को असा अपने कण करके इंशाल्लाह या कोई सागू माली इमदाद दी थी तो इंशाल्लाह असा गरीबन तक पहुँचा देसा जितना सारे कर थी ते सारी दुआ है कि तुम सारी सपोर्ट करो। सारे वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आवाम सारी सपोर्ट कर सी जेड़ा सारे कर थी असा करसा ज़्यादातर आवाम की तरजीह कि आवाम जितने साग सपोर्ट कर सी इंशाल्लाह ताला असा हकदार दे घर वो यानी कि पैसा दसा उस कपड़े की ज़रूरत है कपड़ा दसा, उसको अफ्तारी दे यानी कि सामान ज़रूरत है अफ्तारी दसा, शहरी की ज़रूरत है शहरी दसा, लेकिन सागू थोड़ी यानी कि सारी सपोर्ट की ज़रूरत है। तो जितनी सारी सपोर्ट कर सो वेंदे इंशाल्लाह ताला वीडियो को शेयर कर सो वेंदे सारी सपोर्ट थी वेंदी। और दूजी गाल कि तुसा जिन्हें सारी हेल्प किन्ने करे सो ये सब मैं दसदा पिया तकरीबन तो मैं अपना नंबर शो करता पिया। जो बंदा हेल्प करना चाहे इस नंबर से रब्ता करे, ठीक है। इस नंबर ला जो बंदा हो सी वो सब फिर अकाउंट नंबर जितने तुम पैसे 100 200 500 जितने तुम यानी कि अपने हसबे तौफीक के मुताबिक सेंड कर सकते हो तुम अकाउंट सेंड करे सो इंशाल्लाह ताला वो असा पैसे अकाउंट कटवा के जितने भी गरीब हैं जी चाहते भी हैं कोशिश करता कि जो हकदार है उस तक पहुँचा कोशिश सारी हो सी। फिलहाल थोड़े ही अपने ही है भाई केरा पड़ोसी थोड़े नाल रहने तो वो थोड़ा साथ आके भाई तुम साकू दसो असा इंशाल्लाह जितनी मदद करता उन्होंने मतलब ज़्यादातर मदद उन्होंने करता माली होती जड़ी मदद ही होती तो क्योंकि जो पड़ोसी का एक हक होता है कि अपने पड़ोसी का वो ख्याल रखे उस एक तरीके का फ़र्ज अंजाम भी दे सकता है। हूँ जिन्हें लाहौर पाकिस्तान वाक़ थे कि एक ख़ानदान के वालिद ही वो सारा गुजार ले कि आप ही फौज से होता ठीक है, लेकिन वो तो चलो अल्लाह उन्होंने जन्नत बच के वो फौज ठीक है, लेकिन सब तो ज़्यादा केरा गुनाहगार होती तो वो पड़ोसी होती बिल्कुल क्योंकि जो उस क्यों नहीं पता कि वो भाई वो किस किस्म का माहौल रहांदे पैन किन्ने खांदे पींदे पैन तो थोड़ी हक के भाई तुसा पड़ोसी का ख्याल रख। बिल्कुल बड़ी अच्छी गल की थी यार पड़ोसियों का ख्याल रखूँ। एक आदमी भुखा मरदा पे तुसा नाल खांदे पे तो पता ही को नहीं यार कियां तुसा पड़ोसी है। तो पड़ोसियों का ख्याल रखे तो उन्होंने हकूक का ख्याल रखे तो कर थोड़ा भी एदा सिला डी दी तो थोड़े पड़ोसी भुखे मरदे पे तुसा रज के खांदे पे थोड़ा पुत्र कार्टून लिया कार्टून का जोड़ा दे टेले ली चपलियाँ पा के तो थोड़ा पड़ोसी भुखा मरदा पे पाउन के कपड़े को नहीं तो कोई ख्याल रखो। तो जरा भी भाई हसबे तौफीक जैसे भी दे सकी ना भैया को डोनेट करे सो इंशाल्लाह जिथे भी वेसो जिथे भी तुसा निशानदेही करे सो उथे वन के राशन बन जाए सो बाकी जेरी माली इमदाद थी सकी तो एक रह सो तो आखिर च भाई फाउंडेशन दे खले ने मेंबर खले ने अगर कोई तो आपको आखना चाहते अगर सारे कण कोई गलती थी है तो बेशक कॉमेंट साकू नाक है क्योंकि कॉमेडी 1000 लोग देता है कॉमेडी देता है वीडियो देता है। हाँ सारे कण कोई गलती थी पई है तो साकू प्राइवेट मैसेज कराया भाई तुस हाँ ये गलती करेंदे पाया क्योंकि ये हर इंसान ये तो अल्लाह ही नहीं चाहता कि मैं उसका राज खोला कहें देखो खोला, लेकिन ये तुसा कॉमेंटा वाली गल नकी थी करो बेशक प्राइवेट कोई गल भी होए प्राइवेट ही नहीं करो जा बंदा उसको सुधारे ना कि उसको आवाम ते को शो करो भाई हाँ ये बंदा इन्हें करना पे।
تے اللہ تو کو توفیق دے جتنی مالی امداد کر سکتے ہو کرائے انشاءاللہ سارے اسیں کتنی تک کوشش تھی سکی تو لوگوں کی مدد کرساں باقی اللہ تو خوش رکھے ٹھیک ہے بھائی جتنی بھی تو آپ کو اگر یہ ویڈیو ملتی پئی تو اس کو زیادہ سے زیادہ گروپن شیئر کرے تو اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ جڑے دوست فرینڈ ہیں انہوں کو شیئر کرے تو انشاءاللہ جیری تھوڑے کو تھی سکی انہاں بھائی تو ہیلپ کرے تو انشاءاللہ بن کے اگے پہنچے تو جیرا بھی سامان ہو سی ساکو سوری ہیلپ دی ضرورت ہے تو ساری اتنی ہیلپ کر سو انشاءاللہ تعالیٰ جتنے بھی غریب ہیں ساری فل کوشش ہے فل سپورٹ ہے کہ ان تک وہ سامان اسا پہنچا لیکن ساری ریکویسٹ ساری یہ ہے کہ تم ساکو سپورٹ کرے سو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے سو تاکہ جتنے بھی غریب ہیں جتنے بھی گھرانے غریب ہیں میں کیڑی جھاتے بھی ہیں انہوں تک انہوں کو اپنا حق مل سکی تو آج کل آپ دیتے پے ہو کہ بندہ آپ دا یعنی کہ کمبل بستر سکون تھم پہنتا ہے روٹی شوٹی کھا کے تھم پہنتا ہے لیکن نال گوانڈی تے کونی پتہ کہ اس روٹی کھادی ہے کہ نہیں کھادی تھوڑا یار تو آپ ہی سوچ کے نو باقی عید دا موقع ہے کہیں دے گھر کوئی گھر کنے کوئی گھر گھنے اساں کپڑے گھنیا تا لوگ دے دے لیکن اساں اپنے مطلب ماحول مست وتے ہونے کپڑے آپ پائی وتے نویں لیکن دوجے دل کیڑا پرانے کپڑے پائی وتے اس دل تا ایک قسم دا احساس اداس ہوندا ہاں بالکل عید دے ماحول کیڑے نین مطلب اپنی مدد کر سکدے کپڑے شپڑے نین گھن سکدے تو انشاءاللہ تو انہاں دی مدد کرساں اپنے سرمایہ جڑا خرید فروخت نہیں کر سکدا تے ساری کوشش ہے کہ اس بندے تک اساں اپنا یعنی کہ وہ سامان پہنچا اساں کہتے احسان نہ کرندے پے اساں کرندے پے اللہ دی رضا دی خاطر اکثر بھائی تھوڑے کمیونٹی تو یہ گل ہے کہ یار پیسے گھن کے خود کھا نہ ونو تو آپ کو باقاعدہ ویڈیو دکھاں یار ثبوت ویڈیو اساں بناونا نہ چاہندے لیکن اس ماحول دے مطابق اساں بنیندے پیا کیونکہ ساڈا میاں علی دا ماحول بلکہ پاکستان دا ماحول انہیں کہ ہر کوئی شک شبے چے بھائی ہاں یہ کام کنے لئی وتا ہے کہ کرنا وتا ہے ٹھیک کام کرنا پہ لیکن وہ پیچھے گلاں تھینیاں ہاں یہ کام انہیں کرنا پہ تے دوجا کمبخت انسان ہی ایسا ہوندا ہے کہ وہ گلاں تے یقین کرنا چاہے کہ بھائی ہاں اے غلط کرنا پہ لیکن اس تے اے نن دے دے بھائی ہاں اس کا پوچھ گنا بھائی یہ تو کام کیوں لئی وتن تے کنے لئی وتن ٹھیک لئی وتن غلط لئی وتن بعد کیرا پیرے آدمی گلاں اس کو دسیندا ہے اسی گلاں تے چاڑ ویندا ہے تو پلیز اگر اساں غلط کرے تے میں پہلے تو کو آکم غلط کرے تے میں بے شک ساکو ٹھیک ہی گل پرائیویٹ یا ساکو سامنے مل کے دسو جا اللہ تھوڑا بھلا کرے تے اگو کاشف بھائی بس ریکویسٹ ساری ہے کہ ساری ویڈیو کو شیئر کرے تھویں دے تاکہ ساری بھی عوام ہیلپ کرے تے اساں اپنے مقصد دے کامیاب تھے وہاں اگو رمضان المبارک دا مہینہ آندا بس کو پتہ ہے کوئی افطاری کردا ہے کوئی نہیں کردا کہیں دی چاہت ہوندی کہ روزہ رکھاں لیکن اس کا سرمایہ نہیں ہوندا افطاری کرن واسطے سحری کرن واسطے تے ساری کوشش یہ ہے کہ اس بندے تک اپنا حق تک پہنچاں انہاں دی ہیلپ کراں تے ساری سپورٹ تو جتنا بھی تساں حسب توفیق دے سکدے ہو سارے سکرین تے سامنے نمبر شو تھیندا پے اس نمبر تو رابطہ کرے سو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بندہ سانو رابطہ کر دے اسی فلانے نمبر تو اکاؤنٹ پیسے بھیج چھوڑو وہ پیسے تو بھیجے سو اساں پیسے اکاؤنٹ کٹوا کے جتنی بھی ساری ہیلپ تھی اس گھر تک پہنچا سکنا نشان میں تساں آخر تک کیا کہنا چاہو اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے سو تاکہ جرا بھی آدمی دیکھ سکتا دیتا پہ حسب توفیق جری بھی ہیلپ کر سکے تا زیادہ سے زیادہ گروپ پہ شیئر کرے سو تے آخر تے میاں والی پوائنٹ کی واچنگ اینڈ all your messages share to in all your group and اللہ حافظ ٹھیک ہے دوستو ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو